अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नवाज को मास्टर ने स्कूल से ये कहकर निकाल दिया कि उसके जिस्म से बदबू आती है। पढ़ाई छोड़कर उसने फिर से कचरा चुनना शुरू कर दिया। कचरा चुनते हुए नवाज को एक फाइल नजर आई। नाम पता पढ़कर फाइल लिए वो उस घर पर जा पहुंचा। वो घर एक वकील का था। फाइल देखकर वकील ने खुशी से नवाज का माथा चूमा। वकील ने नवाज को अपने दफ्तर में छोटे मोटे कामों के लिए रख लिया। साथ साथ नवाज ने पढ़ना भी शुरू कर दिया। अपनी मेहनत से नवाज अब शहर का मशहूर वकील बन चुका था। जब एक शख्स अपने बेटे के खिलाफ केस लेकर आया, उसे देखकर नवाज कुर्सी से उठकर खड़ा हो गया, क्योंकि मेरा नाम नवाज है और हम लोग खानदानी चमार थे, यानी हमारा काम कूड़ा उठाना था। अक्सर सोचा करता था, क्या वाकई यह मेरी तकदीर है। मेरे बचपन से कूड़े के ढेर में अपना आप तलाश करता रहा हूं, लेकिन जूं जूं बड़ा होता गया, मेरे दिल में ये एहसास शिद्दत इख्तियार करता गया कि मैं इस गंदगी में पैदा जरूर हुआ हूं, लेकिन इसमें खत्म नहीं होना चाहता। मुझे कूड़ा चुनने का काम बहुत बुरा लगता था। मेरे हाथों में वो महक नहीं थी जो किसी खुशहाल बच्चे के खिलौने की होती है। मेरे हाथ हमेशा कचरे में गुम रहते थे और चेहरे पर वो उदासी छाई रहती थी जो एक नामुराद जिंदगी का अक्स होती है। खानदान में बस एक खाला थी जिसकी हालत कदरे बेहतर थी। वो कभी कभार हमें पुराने कपड़े दे जाया करती थी या फिर माँ को कुछ बचा हुआ खाना दे देती थी। एक दिन वो मेरे लिए साफ सुथरे कपड़े लेकर आई और बहुत खुश होकर बोली, नहा धोकर पहन लेना, शायद तुझे भी इंसान समझा जाए। मैंने इन कपड़ों को बहुत प्यार से हाथ लगाया था और जब पहने तो यूं लगा जैसे मैं किसी और दुनिया का बासी हूं, जैसे मैं भी उन बच्चों की तरह हूं जो हर सुबह स्कूल जाते हैं, जिनके चेहरों पर खुशी होती है, जिन्हें कोई नापाक नहीं समझता। मैं इन्हीं कपड़ों में बाहर निकला तो मुझे अपने आप से पहली बार मोहब्बत सी महसूस हुई, जैसे आईने में अपना अक्स भी मानूस लगने लगा हो। लेकिन बाबा की नजर पड़ गई। उन्होंने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा और जैसे उनके अंदर गुस्से की कोई चिंगारी भड़क उठी हो। बोले, हम अगर साफ सुथरे कपड़े पहनेंगे तो कूड़ा कैसे उठाएंगे? लोग हमें मजदूर नहीं समझेंगे। ये सांस कपड़े पहनकर क्या कूड़ा उठाने जाएगा? और फिर उन्होंने मेरा वो जोड़ा जो मुझे खाला ने मोहब्बत से दिया था, सिर्फ 300 रुपए में बेच दिया। मैं दिल ही दिल में सोचता रह गया कि क्या मेरे नसीब में कभी अच्छे दिन आएंगे? क्या कभी मेरे लिए कोई रोशनी का दरवाजा खुलेगा? मैं चुपचाप एक कोने में बैठ गया और खुद से सवाल करता रहा, क्या मेरी जिंदगी सिर्फ कूड़े की थैलियों और गंदी नालियों तक महदूद है? वक्त गुजरता रहा, मैं थोड़ा और बड़ा हो गया, लेकिन अंदर का दुख और ख्वाहिशें मजीद गहरी होती चली गईं। फिर एक दिन बाबा इस दुनिया से चले गए। वो चले गए तो दुख जरूर हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं दिल के किसी कोने में ये एहसास भी था कि अब शायद मेरे लिए कुछ बदल सकता है। अब शायद मैं अपनी मर्जी का रास्ता चुन सकूं। मैंने माँ से कहा, मैं ये काम नहीं करना चाहता, मुझे पढ़ना है, मैं स्कूल जाना चाहता हूँ, मुझे सरकारी स्कूल में दाखिल करवा दें, मैं शाम में कूड़ा उठा लिया करूंगा। माँ ने एक नजर मेरी आंखों में देखा। शायद उसे उस दिन मेरे इरादे की सच्चाई नजर आ गई हो। उसने कहा, ठीक है, मैं तुझे स्कूल दाखिल करवा दूंगी। और फिर मेरा दाखिला सरकारी स्कूल में हो गया, जहां यतीम बच्चों के लिए सब कुछ मुफ्त होता है। वर्दी, किताबें, बैग, सब कुछ मुझे मिल गया और मेरी पढ़ाई शुरू हो गई। मैं रोज सुबह नहा धोकर स्कूल जाता, शाम को कूड़ा चुनने निकल जाता और रात को जब माँ के साथ खाने पर बैठता तो उसे बताता कि आज मैंने क्या सीखा। लेकिन स्कूल की दुनिया भी मेरे लिए आसान नहीं थी। वहां भी बच्चों के कह कहे मेरे दिल को चीर देते थे। वो मुझे चिढ़ाते थे। वो कहते थे, ये चमार है, ये चूड़ा है, ये तो कूड़ा उठाता है। और जब कोई मेरा बस्ता हाथ से छीन कर फेंकता या मेरी वर्दी पर कीचड़ लगा देता तो मेरा दिल करता था कि जमीन फटे और मैं इसमें समा जाऊं। लेकिन मैं खामोशी से सब कुछ सहता गया। मेरे स्कूल में एक उर्दू का उस्ताद था, मोहम्मद अशरफ नाम था। सब उससे बहुत डरते थे। वो भी मुझे इंसान नहीं समझता था। वो कहता था, तुम्हारे पास से बदबू आती है, तुम क्लास में बैठते हो तो मेरा दम घुटता है, तौबा तौबा, नहा के आया करो। मैंने एक दिन हिम्मत करके उसे कहा, सर,
میرے پاس صرف 2 جوڑے ہیں، ایک گھر کے لیے اور ایک اسکول کے لیے۔ کبھی کبھی دھونا بھول جاتا ہوں، شاید اسی لیے بدبو آتی ہے۔ مجھے لگا تھا میری بات سن کر وہ تھوڑا نرم پڑ جائے گا، لیکن وہ اور بھی زیادہ غصے میں آ گیا اور کہنے لگا، تم جیسے لوگ اگر یہاں کلاس میں بیٹھیں گے تو باقی بچے بیمار ہو جائیں گے۔ تم نکلو میری کلاس سے، مجھے معاف کرو، میں تمہیں نہیں پڑھا سکتا۔ اور یوں مجھے کلاس سے نکال دیا گیا۔ میں خاموشی سے دروازے کے پاس کھڑا رہا۔ آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن کورس کا زیادہ تر حصہ میں خود سے مکمل کر چکا تھا۔ پیپرز کا وقت آیا تو میں نے پرنسپل کے آگے ہاتھ جوڑ لیے، ان کے قدموں میں بیٹھ گیا کہ سر مجھے امتحان دینے دیں، اور آخر کار انہوں نے رحم کھا کر مجھے پیپرز میں بیٹھنے دیا۔ کسی طرح میں نے میٹرک مکمل کر لیا۔ اب میں اردو، انگریزی سب پڑھ سکتا تھا، لیکن اسکول میں میری کوئی عزت نہ تھی۔ سب کہتے تھے اس کے پاس سے بدبو آتی ہے، اور میرے دل کی بدبو کوئی نہ دیکھ سکا۔ کالج کی تلاش شروع کی تو ہر طرف سے فیس مانگی گئی جو میرے پاس نہ تھی۔ اب ایک بار پھر میں وہی پرانا کوڑے اٹھانے والا بن گیا، اس نیت سے کہ تھوڑے دن کام کر کے پیسے جمع کر لوں گا اور پھر کسی کالج میں داخلہ لے لوں گا۔ لیکن زندگی کو مجھ پر ترس نہ آیا۔ ایک دن میں حسب معمول کوڑا چننے نکلا ہوا تھا، وہی پرانے کچرے کے ڈھیر، وہی گندگی کی بدبو، وہی میرا ٹوٹا ہوا تھیلا جو ہر روز کی طرح میرے ساتھ تھا۔ دھوپ بہت تیز تھی اور میں پسینے میں شرابور تھا، لیکن پھر بھی دل میں یہ ارادہ تھا کہ آج کچھ زیادہ جمع کر لوں تاکہ 2 دن کا خرچ نکل آئے۔ اور میں کچرے کے ڈھیر کے قریب پہنچا۔ جیسے ہی میں نے تھیلا نیچے رکھا، میری نظر ایک موٹی سی فائل پر پڑی جو گندگی میں لت پت پڑی تھی، اوپر سے کافی میلی کچیلی ہو چکی تھی۔ لیکن جب میں نے اسے اٹھا کر کھولا، اندر کے کاغذات بالکل صاف ستھرے تھے۔ مجھے پہلی بار کسی فائل کو دیکھ کر ایسا لگا کہ یہ عام کاغذات نہیں ہیں، یہ کچھ خاص ہے۔ فائل کے اوپر ایک نام لکھا تھا، وکیل التمش خان، اور نیچے ان کا پتہ بھی درج تھا۔ فون نمبر بھی لکھا تھا، مگر میرے پاس فون کہاں سے آتا؟ میری جیب میں تو اکثر سوراخ ہوتا تھا۔ میں نے فائل بند کی اور تھیلے سے الگ رکھ دی۔ شام کو جب کام ختم کیا، گھر واپس آیا تو ماں کو فائل دکھائی۔ ماں نے کہا، بیٹا اس کو بھی ردی میں ڈال دے، پتہ نہیں کس کا پرانا کاغذ ہے، کوئی کام کا نہیں ہوگا۔ میں نے کہا، ماں یہ عام چیز نہیں لگتی، بہت صاف رکھی گئی ہے اور کسی وکیل کی ہے۔ ماں نے پھر بھی کہا، اس سے ہمیں کیا فائدہ؟ مگر میرے دل میں ایک عجیب سا خیال پیدا ہوا کہ اگر یہ واقعی کسی کی اہم چیز ہے اور میں اسے لٹا دوں تو شاید میری کوئی دعا قبول ہو جائے، شاید کوئی دروازہ کھل جائے۔ چنانچہ اگلے دن میں نے فائل کو ایک پلاسٹک میں لپیٹا اور اس پتے پر جانے کا فیصلہ کیا جو فائل پر درج تھا۔ وہ جگہ زیادہ دور نہیں تھی، لیکن میرے جیسے کوڑے چننے والے کے لیے وہ راستہ کسی شاہی قلعے سے کم نہ تھا۔ بہرحال میں چل پڑا۔ راستے میں لوگ مجھے ایسے دیکھتے جیسے میں کوئی چور ہوں، جیسے میرا یہاں ہونا جرم ہے۔ جب میں وہاں پہنچا تو ایک شاندار سا بنگلہ نظر آیا، بڑا سا گیٹ اور اندر خوبصورت لان اور سفید رنگ کی دیواریں۔ گیٹ پر ایک چوکیدار بیٹھا تھا۔ میں نے اسے سلام کیا اور کہا، مجھے التمش خان صاحب سے ملنا ہے۔ وہ پہلے تو حیرانی سے مجھے دیکھنے لگا جیسے میں کوئی عجیب مخلوق ہوں۔ کہنے لگا، تم کیوں ملنا چاہتے ہو؟ میں نے کہا، ایک ضروری بات ہے۔ اس نے تھوڑی دیر بعد اندر فون کیا اور بتایا کہ ایک لڑکا آیا ہے جو فائل لایا ہے۔ پھر چند لمحوں بعد دروازہ کھلا اور ایک خوش لباس شخص باہر آیا۔ وہی وکیل صاحب تھے۔ انہوں نے جیسے ہی مجھے دیکھا، میرے ہاتھ میں وہ فائل دیکھی تو ان کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ تیز قدموں سے میری طرف آئے اور مجھے گلے سے لگا لیا، میرے ماتھے پر بوسہ دیا۔ کہنے لگے، بیٹا تم نے مجھے نئی زندگی دے دی۔ تمہیں پتہ ہے یہ فائل میرے لیے کتنی قیمتی تھی؟ اگر یہ گم ہو جاتی تو میرے اربوں روپے کے مقدمات ختم ہو جاتے۔ تم نے یہ کہاں سے اٹھائی؟ میں نے بتایا، کل شام کو کوڑا چن رہا تھا تو ایک تھیلے میں ملی۔ میں نے اسے محفوظ کیا کیونکہ مجھے لگا کہ یہ خاص چیز ہے۔ انہوں نے حیرت سے پوچھا، تمہیں کیسے اندازہ ہوا کہ یہ اہم فائل ہے؟ میں نے کہا، میں پڑھا لکھا ہوں، میٹرک کیا ہے
लेकिन अब आगे नहीं पढ़ सकता क्योंकि मेरे पास फीस नहीं है। वो बहुत हैरान हुए और कहने लगे, तुम मेरे साथ चलो। उन्होंने मुझे अंदर बुलाया और मैं दिल ही दिल में सोचने लगा, शायद मुझे कुछ पैसे दे देंगे या कुछ खाने को दे देंगे, मगर वो तो मुझसे कहीं बढ़कर कुछ देने वाले थे। उन्होंने एक नौकर को आवाज दी और कहा, इस बच्चे के लिए नहाने का पानी गर्म करो और एक नया जोड़ा कपड़ों का ले आओ। फिर मुझसे कहा, नहा धो लो और मेरे साथ बैठकर खाना खाओ। मैंने उनकी बात मान ली। नहाकर साफ सुथरे कपड़े पहने। ऐसा लगा जैसे मैं कोई नया इंसान बन गया हूं। दस्तरखान पर तरह तरह के खाने रखे गए थे। मैंने पेट भर कर खाना खाया और फिर थोड़ा खाना माँ के लिए भी साथ रख लिया। वो खुद कहने लगे कि माँ के बगैर खाने का मजा नहीं। मैंने कहा, सर मैं कूड़ा उठाता हूँ, हम लोग बहुत गरीब हैं। उन्होंने कहा, बस अब से तुम ये काम छोड़ दो। आज के बाद तुम मेरे घर में काम करोगे। मेरे नौकर ने ये फाइल गलती से कचरे में फेंक दी थी और मैंने उसे निकाल दिया। अब तुम ही तो मेरी फाइल बचा ली। तुमने मुझे बहुत बड़े नुकसान से बचा लिया। मैं तुम्हें इसका बदला दूंगा। तुम अगर चाहो तो अपनी माँ को भी यहाँ ले आओ और यहीं मेरे बंगले के क्वार्टर में रहो। तुम्हें तनख्वाह भी मिलेगी और खाने पीने का खर्चा भी हमारा होगा। तुम सिर्फ घर का ख्याल रखोगे और अगर तुम कुछ और काम करना चाहो तो वो भी बता देना। मैंने कहा, सर मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मेरे कॉलेज की फीस दे दें। उन्होंने कहा, बेटे तुम आज से मेरे बेटे हो, जैसे हो मैं तुम्हें सब कुछ दूंगा, तुम फिक्र मत करो। मैं बहुत खुश हुआ। घर आकर माँ को सारी बात बताई। वो पहले तो हैरत में थी, लेकिन फिर उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। हमने जो थोड़ा बहुत सामान था वो बांधा और अगले दिन हम अल्तमश साहब के बंगले पर पहुंच गए। उन्होंने हमें जो क्वार्टर दिया वो छोटा सा जरूर था, मगर हमारे लिए जन्नत से कम नहीं था। उसमें एक छोटा सा कमरा था, साथ किचन और बाथरूम भी था। हमने तो कभी सोचा भी नहीं था कि जिंदगी में कभी अपना किचन होगा जहां माँ अपने हाथ से खाना बनाएगी। हम वहीं रहने लगे। माँ घर के छोटे मोटे काम करती और मैं भी सफाई वगैरह का ख्याल रखता। ज्यादातर खाना हमें बंगले से ही आ जाता था। माँ कहती थी कि हम पहले भी कूड़ा ही उठाते थे, अब भी काम कर रहे हैं, लेकिन इज्जत के साथ कर रहे हैं और पेट भी भर रहा है। मैंने जल्द ही प्राइवेट कॉलेज में दाखिला ले लिया। शाम को पढ़ाई करता, दिन में बंगले के काम करता, रात को माँ के साथ बैठकर दुआ करता, या अल्लाह तेरी शान है, तूने हमें गंदगी से निकालकर इंसानों की तरह जीना सिखाया। मैं अब साफ सुथरी वर्दी पहनता हूँ, मेरे हाथ किताबों में होते हैं और मैं फख्र से कह सकता हूँ कि मेरी जिंदगी बदल गई है। अल्तमश साहब ने सिर्फ मेरी फाइल नहीं बचाई, बल्कि मेरी पूरी जिंदगी संवार दी थी। ये सब कुछ भी तो पढ़ाई की वजह से हुआ था। अगर मैं भी पढ़ा लिखा ना होता और इस फाइल को रद्दी का ढेर समझकर रद्दी में ही फेंक देता और 10 रुपए या 20 रुपए कमा लेता, तो मैं इस मुकाम पे कैसे पहुंचता। मेरे सारे रिश्तेदार, सब दोस्त हैरान थे कि ये लोग तो अब बंगले में रहते हैं, दोस्त यार नहीं होते। ऐसे लोग बस बरादरी होती है, एक दूसरे पे नजर रखते हैं, कहते हैं बड़े दिन निकल आए इनके, तो इनकी तो किस्मत पलट गई। हम भी खुश थे, हमें भी कोई मसला नहीं था। मेरी माँ मुझे कहती थी, बेटा तू पढ़ लिख के क्या करेगा, इस मुल्क में तो पढ़े लिखे लोगों को भी नौकरी नहीं मिलती, तो तुम क्या करोगे। मैंने कहा, कम से कम कुछ ना कुछ तो कर लूंगा माँ, और कुछ नहीं तो किसी स्कूल में टीचर ही लग जाऊंगा और अपने किसी गरीब स्टूडेंट का दिल कभी नहीं दुखाऊंगा। मेरी माँ ने कहा, क्या मतलब। मैंने कहा, कुछ नहीं। मेरे दिल में आज 20 साल अशरफ की बात, कैसे उन्होंने मेरा बचपन तबाह किया, मेरी नफ्सियात बर्बाद की। मुझे कहते थे बदबूदार कुत्ता है। मैंने उनको कभी बद्दुआ नहीं दी, लेकिन उनकी बातें मुझे कभी नहीं भूलती थी। मुझे बहुत बुरा लगता था। उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था मेरे साथ। उस्ताद का काम बच्चों को संवारने का होता है, ना कि बच्चों की नफ्सियात को बर्बाद करना। दिन इसी तरह गुजरते गए। मैं सुबह बंगले के काम निपटाता, फिर ट्यूशन के लिए निकल जाता, शाम को पढ़ता, रात को सोते वक्त दिल में एक ही दुआ करता, या अल्लाह मुझे भी ऐसा इंसान बना दे
جو دوسروں کی زندگی سنوارے۔ میں نے ایک دن صاحب جی سے کہا، میں بھی وکیل بننا چاہتا ہوں، ویسا ہی جیسے آپ ہیں۔ مجھے بھی عدالت میں جا کر لوگوں کے حق کے لیے لڑنا ہے۔ مجھے بتائیں کیا کیا پڑھنا ہوگا، کہاں سے شروع کروں؟ انہوں نے نہ صرف خوشی کا اظہار کیا بلکہ میرے لیے گائیڈنس کا بھی مکمل بندوبست کر دیا۔ مجھے بتایا کہ سب سے پہلے مجھے ایف اے کرنا ہوگا، پھر بی اے، اور اس کے بعد ایل ایل بی کا داخلہ ملے گا۔ اس کے ساتھ ہی کہا کہ میں تمہارے لیے ایک اچھے ٹیوشن ٹیچر کا انتظام کرتا ہوں تاکہ تمہاری بنیاد مضبوط ہو۔ میں نے ان کی بات پر سر ہلا دیا اور پھر سے محنت شروع ہو گئی۔ وہ میرے لیے صرف ایک باس نہیں رہے تھے، وہ ایک رہنما، ایک محسن اور ایک باپ کی جگہ تھے۔ ان کی بیوی بہت بیمار رہتی تھی، بچے ان کے کوئی تھے نہیں، اسی لیے وہ مجھے ہی اپنا بیٹا سمجھنے لگے تھے، اور میں ان کے گھر میں صرف ایک نوکر نہیں بلکہ گھر کا فرد بن چکا تھا۔ ماں بھی خوش تھی، ان کا اپنا کچن تھا، کھانے کی چیزیں پوری ہوتی تھیں، اور اب وہ دعا کرتے نہیں تھکتی تھیں۔ میں دن بدن جوان ہو رہا تھا اور میرے ساتھ میری سوچ اور میری ذمہ داری بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ کتابوں سے دوستی ہو گئی تھی، عدالت کا خواب آنکھوں میں جگمگانے لگا تھا۔ میں نے ایف اے کیا، پھر بی اے، اور آخر کار وہ دن آ گیا جب مجھے لاہور کی ایک مشہور یونیورسٹی میں ایل ایل بی کے لیے داخلہ مل گیا۔ وہ دن میرے لیے سب سے خاص دن تھا۔ میں نے وہ خط جب صاحب جی کو دکھایا تو ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ انہوں نے فوراً میرے لیے نئے کپڑے خریدے، میری فیس بھی ادا کی، یونیورسٹی کی کتابیں بھی دلائیں۔ میں نے دل لگا کر 3 سال کی تعلیم مکمل کی اور آخر کار میں وکیل بن گیا۔ میرے دل میں ایک نرمی تھی، میں جانتا تھا کہ کہاں سے آیا ہوں اور کہاں تک پہنچا ہوں۔ میں زمین سے اٹھ کر چھت تک آیا تھا، اور وہ چھت میری محنت کا سایہ تھی جسے التمش صاحب نے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا۔ جب میں نے ایک ایل ایل بی مکمل کی تو صاحب جی نے کہا کہ اب تم میرے ساتھ ہی کام کرو گے، کیونکہ قانون کی دنیا میں قدم رکھنے کے لیے تجربہ ضروری ہے، اور تم جانتے ہو کہ میں اس شہر کا سب سے بڑا وکیل ہوں، اس لیے تم میرے ساتھ رہو گے اور سب کچھ سیکھو گے۔ میں بہت خوش ہو گیا۔ اب میں روز صبح ان کے ساتھ ان کے دفتر جاتا، فائلیں ترتیب دیتا، مقدمات کی تیاری کرتا، اور جب وہ عدالت میں کیس لڑتے تو میں ان کی ہر دلیل پر نکتا اور ہر انداز کو غور سے دیکھتا۔ میں دل ہی دل میں سوچتا کہ ایک دن میں بھی اسی طرح عدالت میں کھڑا ہو کر حق کے لیے آواز بلند کروں گا۔ دن گزرتے گئے اور میرے اندر کا اعتماد بڑھتا گیا۔ میں نے قانون کے چھوٹے چھوٹے نکات سیکھ لیے تھے، اور جب پہلا موقع آیا کہ میں خود عدالت میں کسی مقدمے میں بطور وکیل پیش ہو سکوں تو میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی۔ پہلا کیس ایک ماں کا تھا جو اپنے بچوں کی تحویل چاہتی تھی۔ وہ ماں عدالت میں رو رہی تھی، اس کا شوہر شرابی ہے، جواری ہے، بچوں پر تشدد کرتا ہے۔ میں نے اس کیس پر دن رات محنت کی۔ عدالت میں پہلی بار میں نے دلیل دی جب میں نے اس کے شوہر سے وہ بات اگلوائی کہ وہ واقعی شرابی تھا، تو عدالت نے کہا جو شخص خود اپنی زندگی سنبھال نہیں سکتا وہ بچوں کی پرورش کیسے کرے گا، اور فیصلہ ماں کے حق میں دے دیا گیا۔ وہ لمحہ میرے لیے جیت سے کہیں بڑھ کر تھا۔ میں عدالت سے باہر نکلا تو سب سے پہلے مٹھائی میں نے التمش صاحب کے منہ میں ڈالی۔ انہوں نے کہا تم تو بہت آگے جاؤ گے۔ میں نے ہنس کر جواب دیا کہ آخر میں شاگرد بھی تو آپ کا ہوں۔ اب میں اپنے پیروں پر کھڑا ہو چکا تھا، کیسز آنا شروع ہو گئے تھے، میں نے اپنا دفتر کھول لیا تھا اور ساتھ ہی ایک چھوٹا سا گھر بھی خرید لیا تھا، لیکن وہ گھر میں نے التمش صاحب کے گھر کے ساتھ ہی بنایا تاکہ ان سے تعلق بھی رہے، ان کی خدمت بھی ہوتی رہے۔ ان کی بیوی اور میری ماں میں اچھی دوستی ہو گئی تھی، دونوں اکثر دوپہر کے وقت بیٹھ کر باتیں کرتی رہتی تھی۔ دونوں کے پاس اب کوئی خاص کام نہیں ہوتا تھا، اس لیے دونوں کو ایک دوسرے کا سہارا مل گیا تھا۔ التمش صاحب کی بیوی اکثر کہتی تھی کہ اب تو نواز کی شادی کر دو تاکہ ہم بھی خوشیاں منائیں۔ تم نے تو ہمارا بیٹا بن کر دکھایا، اب تم دلہن لا کر دکھاؤ، ہم بہت خوش ہوں گے۔ ان کی بات پر ماں بھی ہنس دیتی اور میں نظریں جھکا لیتا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں وہی نواز ہوں جو کبھی گلیوں میں کوڑا چنتا پھرتا تھا۔ اب میں کالے کوٹ میں کورٹ روم میں کھڑا ہوتا ہوں، لوگ میرا احترام کرتے ہیں،
میرے دل میں التمس صاحب کے لیے اتنی عزت تھی کہ میں ان کے سامنے کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کرتا تھا۔ انہوں نے مجھے اندھیرے سے نکال کر روشنی دی تھی۔ میری ماں بھی ان کے لیے ہر وقت دعا کرتی رہتی تھی اور کہتی تھی کہ اللہ ایسے لوگ ہر کسی کو دے جن کے سائے میں بچے کھل اٹھیں۔ میری ماں اب صاف ستھرا لباس پہنتی تھی، ہر مہینے چیک اپ کے لیے جاتی تھی، ان کی صحت بھی بہتر ہو گئی تھی اور زندگی میں پہلی بار میں نے ان کو مطمئن دیکھا تھا۔ میرا سفر ابھی جاری تھا، لیکن مجھے معلوم تھا کہ میرے ساتھ اللہ کی مدد ہے اور ایک ایسا استاد ہے جس نے مجھے بغیر کسی لالچ کے سکھایا اور میری زندگی سنواری۔ اب میں صرف نواز نہیں تھا، میں وکیل نواز خان تھا، جو کوڑے سے اٹھا تھا لیکن عزت کی چوٹی پر پہنچ چکا تھا۔ ایک دن صبح صبح کا وقت تھا، میں اپنے آفس میں بیٹھا ہوا تھا، سامنے میز پر فائلیں رکھی تھیں اور ایک چپڑاسی ندیم بھی رکھا ہوا تھا جس کا کام یہی تھا کہ جو بھی نیا کلائنٹ آئے اسے تھوڑی بہت معلومات لے کر مجھے اطلاع دے اور اندر بھیجے۔ وہ میرے پاس آیا اور بولا، سر، باہر ایک بوڑھا سا آدمی آیا ہے، اس کے کپڑے بہت گندے ہیں، بدبو آ رہی ہے، زخمی بھی لگ رہا ہے، کہہ رہا ہے میرے پاس زیادہ پیسے نہیں ہیں، بس کوئی اچھا سا وکیل بتا دے کیونکہ مجھے ایک کیس کرنا ہے۔ میں نے ندیم کو غور سے دیکھا اور کہا، پہلی بات تو یہ ہے کہ تم ہوتے کون ہو کسی کو جج کرنے والے؟ تمہیں یہ حق کس نے دیا کہ کسی کی حالت دیکھ کر فیصلہ کرو کہ وہ قابل ہے یا نہیں؟ اور جب بھی میرے سامنے کوئی یہ لفظ بولتا تھا کہ بدبو آ رہی ہے یا کپڑے گندے ہیں تو میرے دل کو بہت چوٹ پہنچتی تھی کیونکہ میں خود اس لفظ کا مارا ہوا تھا۔ میں نے کہا، فوراً انہیں اندر بھیجو اور ذرا احترام سے بات کرنا۔ ندیم فوراً باہر گیا۔ جب وہ بزرگ اندر آئے تو میرے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ میں چند لمحے کے لیے پتھر بن گیا کیونکہ وہ چہرہ میرے لیے اجنبی نہیں تھا۔ وہ چہرہ مجھے بہت کچھ یاد دلا گیا۔ میں فوراً اپنی کرسی سے اٹھا اور ان کے قریب گیا، ان کا ہاتھ پکڑا اور نہایت ادب سے کرسی پر بٹھایا۔ ان کے چہرے پر زخموں کے نشان تھے، پاؤں بھی جیسے زخمی تھے۔ میں نے ان سے کہا، سر، آپ کی یہ حالت کیسے ہو گئی؟ کیا ہوا آپ کو؟ ذرا سکون سے بیٹھیں۔ اتنے میں ندیم اندر آیا تو میں نے اشارہ کیا، فوراً ٹھنڈا پانی لے کر آؤ، ساتھ کچھ کھانے کے لیے بھی لے آؤ۔ بزرگ نے میری طرف دیکھا اور حیرت سے پوچھا، نواز تم ہو کیا؟ تم واقعی نواز ہو؟ میں نے مسکرا کر کہا، جی ہاں، میں نواز ہی ہوں، آپ کا پرانا شاگرد۔ یہ سنتے ہی ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، وہ دھیرے سے رونے لگے، کہنے لگے، نواز، کیسے ہو سکتا ہوں؟ میری حالت دیکھو، میرے چہرے کو دیکھو، میرے ہاتھوں کو دیکھو، یہ سب میرے بیٹے کا کیا دھرا ہے، اس نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ میں نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، سر، پریشان نہ ہوں، بس آرام سے بیٹھیں اور جو ہوا ہے وہ تفصیل سے مجھے بتائیں۔ اتنے میں ندیم پانی اور سینڈوچ لے آیا۔ انہوں نے جیسے ہی سینڈوچ دیکھا فوراً اٹھا کر کھانے لگے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کئی دنوں سے کچھ کھایا ہی نہ ہو۔ پانی بھی تیزی سے پیا اور مسلسل میری طرف شکریہ ادا کرنے والی نظریں ڈال رہے تھے۔ میں نے نرمی سے کہا، سر، آپ شکریہ مت بولیں، پہلے آپ تھوڑا سا آرام کریں، پھر مجھے سب کچھ بتائیں، اور سب سے پہلے تو میں آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے کر چلتا ہوں کیونکہ آپ کی حالت بہت خراب ہے۔ وہ منع کرتے رہے لیکن میں نے ان کی بات نہ مانی اور اپنے ساتھ لے کر اسپتال پہنچا۔ وہ خوش قسمتی سے قریب ہی تھا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کیا اور مجھے ایک طرف لے جا کر کہا، ان کے جسم پر مارنے پیٹنے کے واضح نشان ہیں، لگتا ہے کسی نے شدید تشدد کیا ہے۔ میں نے حیرت سے پوچھا، کیا کسی نے ان پر حملہ کیا ہے یا یہ کسی حادثے کا شکار ہوئے؟ ڈاکٹر نے کہا، یہ تو وہی بہتر بتا سکتے ہیں کہ یہ سب کس نے کیا ہے۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور بزرگ کو واپس آفس لے آیا۔ اب وہ تھوڑا بہتر محسوس کر رہے تھے۔ میں نے ان کے سامنے بیٹھتے ہوئے کہا، سر، آپ پلیز آپ مجھے پوری بات بتائیں، مجھے آپ کی ہر ممکن مدد کرنی ہے اور میں تب تک نہیں رکوں گا جب تک آپ کو انصاف نہ دلوا دوں۔ وہ پھر سے رونے لگے، بار بار میرا ہاتھ پکڑ کر دعائیں دیتے رہے اور میں بس ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ دل ہی دل میں سوچ رہا تھا، کیا واقعی کسی بیٹے کا دل اتنا پتھر کا ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے بوڑھے باپ کو اس حال میں چھوڑ دے؟ کیا کوئی اولاد اتنی بے حس ہو سکتی ہے؟
जो अपने मोहसिन को यूं रूंद डाले। तब मुझे मेरे उस्ताद अशरफ साहब ने बताया कि नवाज बेटा, मैंने सारी जिंदगी स्कूलों में बच्चों को पढ़ाया, अपनी तनख्वाह से थोड़े थोड़े पैसे जमा करता रहा, जिंदगी भर की जमा पूंजी से एक मकान बनवाया। सोचा बुढ़ापे में ये मकान मेरा सहारा होगा। एक ही बेटा था, उसकी शादी की तो शुरू में सब ठीक था, मगर फिर उसकी बीवी ने मेरा जीना हराम कर दिया। वो मेरे सामने बेटे को मुझसे लड़ाती थी, मुझ पर इल्जाम लगाती थी। मैं रिटायर हो चुका था, अब मेरी आमदनी का कोई जरिया नहीं था, न पेंशन मिलती थी, न कोई और सहारा था। शुगर की गोलियां भी मुश्किल से लेता था। पैसे ना होने की वजह से दो वक्त की रोटी भी नसीब ना होती थी, मगर मैं फिर भी सब्र करता रहा, कुछ कहता नहीं था। अपने ही बेटे से क्या शिकायत करता। एक दिन बेटे ने आकर कहा, अब्बा ये मकान मेरे नाम कर दो। मैंने हैरान होकर कहा, बेटा ये मकान तो मैंने अपनी जिंदगी भर की कमाई से बनाया है, इसे कैसे किसी और के नाम कर दूंगा। ये बात सुनकर वो बिगड़ गया और बीवी से कहा, अब्बा जिद कर रहे हैं, मकान देने को तैयार नहीं है। दोनों ने मिलकर मुझ पर दबाव डालना शुरू किया। बात बात पर लड़ाई झगड़ा करने लगे, मुझसे बदतमीजी करते, कभी पानी के लिए तरसा देते, कभी रोटी ना देते। मैं दिल ही दिल में रोता और अल्लाह से दुआ करता कि मेरे बेटे को हदायत दे। एक दिन उसने मुझे धक्का दिया, मैं नीचे गिर गया। मुझे लगा शायद ये गुस्से में हो गया या गलती से हो गया, मगर वो दिन मेरे लिए आंखें खोलने वाला दिन था, क्योंकि उसके बाद मेरे बेटे ने मुझसे बेगाना सलूक शुरू कर दिया। मुझे महसूस हो गया कि अब मेरा बेटा मेरा दुश्मन बन गया है। फिर एक दिन उसने बीवी के साथ मिलकर मुझे मारा, पीटा, जख्म दिए और मकान के कागजात निकालकर मेरे अंगूठे का निशान ले लिया। मुझे धमकी दी कि अगर तुमने कुछ बोला तो पुलिस में कह दूंगा कि तुम ही हम पर तशद्दुद करते हो। मैं खामोश रहा, मगर दिल खून के आंसू रोता रहा। उसके बाद उसने मुझे घर से निकाल दिया। मैं कुछ दिन इधर उधर फिरता रहा, फिर एक पुराना तंदूर जो अब बंद पड़ा था वहां जाकर सो जाता। वहां धूप भी आती और बारिश में भी पानी टपकता, मगर कहाँ जाऊं, कौन सा दर खटखटाऊं। यहाँ तुम्हारा चपड़ासी मुझे तुम्हारे पास लेकर आया। मैंने तुम्हें पहचाना तो दिल कांप उठा कि जिस बच्चे को मैंने कभी बर्दाश्त नहीं किया, आज वो मुझे सहारा दे रहा है। मैंने रोते हुए कहा, मैं तुम्हारे साथ अच्छा नहीं था, तुम्हें क्लास से निकाल दिया था, तुम्हें जलील किया था, तुम्हारे कपड़ों पर बात की थी, तुम्हारी गुर्बत पर ताना दिया था, और आज उसी बच्चे से मदद मांगने आया हूं। नवाज बेटा, क्या तुम मेरा केस लड़ोगे? मैंने उनका हाथ थामा और कहा, सर मैंने तो कभी आपका बुरा नहीं समझा, बस दुख जरूर हुआ था, मगर गुस्सा नहीं आया। आप मेरे उस्ताद हैं और उस्ताद का दर्जा बहुत बड़ा होता है। आपने अगर एक लफ्ज भी मुझे सिखाया तो वो इल्म मेरे लिए रोशनी है। अब आप मेरे साथ चलें, अब आप तंदूर में नहीं रहेंगे, मैं आपको अपने साथ लेकर जाऊंगा। वो बार बार मना करते रहे, कहते रहे कि मैं इस काबिल नहीं हूं, तुमने इतनी तरक्की की और मैंने तुम्हें तकलीफ दी, अब तुम कैसे मुझे अपने घर रखोगे। मैंने कहा, पुरानी बातों को भूल जाएं और मेरे साथ चलें। मैं उनको अपने साथ लेकर गया। रास्ते में उनके लिए कपड़ों के 4 जोड़े लिए, नाप के मुताबिक शलवार कमीज दी, जूता लिया, एक अच्छी सी चादर भी खरीदी। घर के नौकर को पैसे देकर कहा, इनके लिए जो चीजें चाहिए वो सारी ला दो। शुगर के मरीज हैं, इसलिए परहेजी खाने का भी बंदोबस्त किया गया। दवाइयां भी मंगवाईं और उनको अपने कमरे में रखा। वो शुरू में शर्माते रहे, बार बार शुक्रिया अदा करते रहे, मगर मैंने उन्हें कहा कि ये सब मेरा फर्ज है। उन्होंने जब मेरे सामने खाने का पहला नवाला उठाया तो उनके हाथ कांप रहे थे, आंखें बार बार नम हो रही थी। मैंने उनका केस भी संभाल लिया, उन्हें तसल्ली दी कि हम कोशिश करेंगे कि जिस तरीके से अंगूठे का निशान लिया गया है वो साबित करें कि वो जबरदस्ती हुआ था। तब उन्होंने कहा, मेरा अंगूठा जख्मी था उस दिन और मेरी चोट की वजह से मेरा पुराना फिंगरप्रिंट अब भी मुख्तलिफ होगा। अगर हम ये साबित कर दें तो शायद केस में जान पड़ जाए। मैंने उनसे कहा, हाँ, इस बुनियाद पर हम फोरेंसिक की रिपोर्ट की दरखास्त दे सकते हैं। अदालती कार्रवाई में वो रिपोर्ट काफी मदद दे सकती है।
अब वो मेरे ही घर में रहते थे, दिन रात मेरे साथ रहते। कभी कभी वो अपनी गलतियों पर नादम होकर कहते, बेटा मैंने तुम्हारे साथ जो किया शायद मुझे उसकी सजा मिली है। मगर मैं हमेशा कहता, मैंने तो आपके लिए कभी बद्दुआ नहीं की, तो फिर आपको कैसे सजा मिल सकती है? बस कभी कभी दिल दुखता जरूर है, लेकिन बदला लेने की नीयत से कुछ नहीं करता, क्योंकि जिसने हमें पढ़ाया वो हमारी रूह में बसा होता है। और उस्ताद अगर अच्छा ना भी हो तब भी उसका एहतराम जरूरी होता है। बस मैं अब यही चाहता हूं कि आपकी इज्जत वापस लौट आए और आपको वो सुकून मिले जो एक बाप और उस्ताद का हक है। मैंने एक बात नोट की कि जब मैंने उनको अपने घर में जगह दी, उनकी इज्जत की, उनको नए कपड़े लेकर दिए, तो मुझे ऐसी खुशी मिली जो आज तक कोई काम करके नहीं मिली थी। मेरे दिल को एक खास किस्म का सुकून आ गया। अल्लाह ने न जाने किस चीज का अजर दिया कि बीवी भी इतनी अच्छी मिली कि सबकी बहुत इज्जत करती है, सबका बहुत ख्याल रखती थी। मेरी माँ का भी बहुत ख्याल रखती, अल्तमस साहब के घर वालों के लिए भी बहुत इज्जत करती थी, और मेरे उस्ताद के लिए जिंदगी संवर गई। मेरी सिर्फ पढ़ाई की वजह से आज अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूं उतना कम है। नाजरीन, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।